अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें और ये खबरें आप तक पहुंचानी ज़रूरी हैं। हो सकता है कि आगे चलकर आपको मेरा चेहरा नज़र ना आए क्योंकि लाइट किसी भी वक्त जा सकती है। बाहर बहुत तेज़ आंधी चल रही है, तो ऐसे में आपको पता है फिर लाइट तो चली जाया करती है अक्सर। तो मैं जस्ट आपको कुछ अपडेट्स देना चाहती हूँ जी। पहले तो एक स्मॉल जुडिशल वारदात जो है वो हो चुकी है। स्मॉल इसलिए कह रही हूँ कि अब इतनी बड़ी बड़ी वारदातें हो चुकी हैं कि अब ये बात जो है वो एक स्मॉल लग रही है, लेकिन अदरवाइज अगर आईनी और कानूनी तौर पर देखा जाए तो एक बड़ी वारदात की गई है। उसके ऊपर आपको बताते हैं, इमरान खान साहब की मुलाकात नहीं करवाई गई बहनों से, और अडियाला के बाहर आज क्या माहौल रहा। पहुंचे पीटीआई के अहम रहनुमा भी, लेकिन खिंचे खिंचे रहे बहनों के साथ, बात नहीं की, मुलाकात नहीं की। क्या हुआ वो सब आपको बताते हैं। इसके साथ आपको ये भी बताएंगे कि कुछ अहम खबरें जो है वो आज लाहौर हाई कोर्ट से भी आई हैं, तो उसके ऊपर क्या अपडेट्स है। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इमरान खान साहब से आज किसी की मुलाकात फिर नहीं करवाई गई। इमरान खान साहब की बहनें आई, पहुंची, वहां पर मौजूद रहीं, उन्होंने धरना भी दिया और कुछ कारकुन भी उनके साथ थे, लेकिन सारा वक्त खामोशी से वो बैठी रहीं। इसके बावजूद भी उनकी कोई मुलाकात इमरान खान साहब से नहीं करवाई गई। याद रहे कि ये उस वक्त उनके साथ किया जा रहा है कि जब एक रात पहले उनको हॉस्पिटल ले जाया गया था, जो कि इस बात का एतराफ़ है कि इमरान खान साहब अभी मुकम्मल ठीक नहीं हैं, इसीलिए उन्हें बार बार हॉस्पिटल ले जाया जाता है। लेकिन फिर भी इसके बावजूद भी इतनी बेहिसी का मुजाहरा किया जाता है कि एक शख्स जो रात हॉस्पिटल में रहा है, उसकी बहनें उसके लिए जो कि परेशान होंगी, सर्टनली जज्बाती होंगी, उनको ये मौका नहीं दिया जा रहा कि वो अगले दिन जाके अपने भाई का हाल अहवाल पूछ लें, उसको देख के तसल्ली कर लें कि वो ठीक है या नहीं ठीक है। तो ये उस रोज़ भी किया गया है कि जिस रोज़ वो अपने चेकअप के लिए अस्पताल ले जाया गया, वहाँ पे उसका ट्रीटमेंट हुआ। यही सूरत हाल बुशरा बीबी साहिबा के साथ है। बुशरा बीबी साहिबा का भी एक हफ़्ता कबल आपको पता है ऑपरेशन हुआ है बाकायदा, लेकिन उससे अगले दिन ना ही उनकी फैमिली को मिलने दिया गया है मंगल वाले दिन, और ना ही आज उनकी फैमिली को मिलने दिया गया। उनकी भी फैमिली से जो ख़वातीन आई बग़ैर मिले वो बेचारी वापस लौट गई, और इमरान खान साहब की बहनों के साथ भी यही सलूक किया गया। जबकि इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा की अडियाला के अंदर मुलाकात करवा दी गई। यही प्रैक्टिस है, हर मंगल को अब 30-35 मिनट की मियाँ बीवी की आपस की मुलाकात करवा दी जाती है। अब आप सोचिए, वैसे ये भी कितना ही तकलीफ़ दे मंज़र होगा कि बीवी है तो उसकी आँख का प्रॉब्लम है, शौहर है तो उसकी आँख का प्रॉब्लम है, तो वो बेचारे आधे घंटे की मुलाकात में क्या महसूस करते होंगे। एक दूसरे का हाल अहवाल ही मुश्किल से पूछते होंगे, एक दूसरे का ख्याल नहीं रख सकते ऐसी कंडीशन में। वो उनके लिए परेशान होते होंगे, वो उनके लिए परेशान होती होंगी, और बाहर जो बहनें बैठी हैं और बुशरा बीबी साहिबा की फैमिली बैठी हैं, वो उन दोनों के लिए परेशान हो रहे हैं, और जो कारकुन हैं वो अलहदा परेशान हो रहे हैं। तो इस सारी सिचुएशन में आप अंदाज़ा लगाएं कि किस कदर बेहिसी का मुजाहरा किया जा रहा है कि अगर कोई किसी की अयादत कर लेता है जाके तो क्या उससे बिगड़ जाता है। लेकिन आपको पता है जो सूरत हाल है, और बहनें तो बेचारी फिर भी इतना तरद्दुद करती हैं, उन्हें मालूम होता है नई मुलाकात होगी, फिर भी आती हैं। लेकिन पीटीआई क़यादत में आज भी कोई खातिर खा बहुत ज़्यादा लोग देखने में नज़र नहीं आए। बैरिस्टर गौहर ज़रूर बाद में पहुँचे, सलमान अकरम राजा भी पहुँचे, कुछ देर वहाँ पर मौजूद भी रहे, लेकिन बहनों के साथ धरने में शामिल नहीं थे। सलमान अकरम राजा साहब उस वक्त से बहनों से खफा हैं, अलीमा खान साहिबा से उनकी नाराज़गी चल रही है कि उन्होंने क्यों पब्लिकली आके ये बात की कि पीटीआई लीडरशिप ने सहूलतकारी की है जलसा मनसूख करके वगैरह वगैरह। तो उस वक्त तो उससे अगले ही दिन सलमान अकरम राजा साहब ने बहुत ही गुस्से के साथ इस सारी सूरत हाल पर जवाब भी दे दिया था, लेकिन इसके बावजूद उनका गुस्सा दूर नहीं हो रहा, और आज वो पहुँचे ज़रूर, लेकिन वो बहनों से दूर बैठे रहे। बैरिस्टर गौहर भी उन्हीं के साथ बैठे रहे, और इन्होंने आके ना बहनों से मुलाकात की, ना उनसे सलाम दुआ की, ना बहनों ने की, और ये अलग अलग दूर दूर बैठे रहे, जिससे पता चलता है कि नाराज़गी अभी बाकी है। लेकिन मुझे लेट मी से दिस कि मुझे अफसोस हुआ ये मंज़र देख के। उसकी वजह ये है कि या तो ये होता ना कि अलीमा खान साहिबा ने एक बात की और आपको बुरी लगी, लेकिन आपने सब्र किया उसके ऊपर और आपने जवाब ना दिया होता, तो फिर तो आप को कोई कह सकता था कि चलें भाई आपने कुछ खफगी रखी हुई है, ये रियलाइज़ कराने के लिए कि अलीमा खान साहिबा ने अच्छे अल्फाज नहीं कहे आपके लिए, तो फिर तो एक अलग बात होती।
جب آپ نے حساب برابر کر دیا، اگر علیمہ خان صاحبہ نے پبلکلی آپ کو کچھ کہا تو آپ نے اس سے زیادہ ڈبل ریاکشن کے ساتھ پبلکلی ان کے بارے میں اس طرح سے ان کے ذکر کے ساتھ الفاظ کہے جو کہ ڈیفینیٹلی آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بہت ایگریسو باڈی لینگویج اور ایگریسو لہجہ تھا سلمان اکرم راجہ صاحب کا، جو کہ میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کے سامنے وہ شاید وہ کبھی بھی علیمہ خان صاحبہ کے لیے اس طرح کا لہجہ نہ اپناتے۔ تو جب آپ نے اپنا حساب خود ہی چکتا کر لیا تو پھر آپ بعد میں ناراضگی کس بات کی لے کے بیٹھے ہوئے؟ پھر تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ بھائی بات ختم کرتے کہ بھائی آپ نے بھی غصہ کر لیا، ہم نے بھی کر لیا، چلو بھائی اب آگے جو کاز ہے اس کی بات ہو جائے۔ لیکن سلمان اکرم راجہ صاحب دل میں رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور اس کے بعد علیمہ خان صاحبہ ہیں وہ اپنی پوزیشن پہ برقرار ہیں، وہ یہ کہتی ہیں کہ پارٹی کی انہیں ایفرٹ نظر نہیں آ رہی۔ اور میرا خیال ہے کہ اگر آپ اس وقت ایک پول کروائیں اور ان میں لوگوں سے پوچھیں کہ کیا علیمہ خان صاحبہ کی یہ بات درست ہے کہ پارٹی کی ایفرٹ نظر نہیں آ رہی، تو میرا خیال ہے کہ 99.99% لوگ جو ہیں وہ یہ کہیں گے کہ علیمہ خان کی بات درست ہے، پارٹی کی وہ ایفرٹس نظر نہیں آ رہی جو کہ نظر آنی چاہیے تھیں۔ تو جب علیمہ خان صاحبہ کا پوائنٹ آف ویو درست ہے تو پھر اس پہ غصہ کرنا نہیں بنتا۔ اگر آپ کو ان کے الفاظ کے چناؤ پر کوئی اعتراض بھی تھا تو آپ نے اس سے زیادہ غصہ کر کے اس اعتراض کو خود بخود برابر کر دیا، تو اس کے بعد پھر ناراضگی کا کوئی جواز نہیں ہے۔ ہاں، آپ نے سلمان اکرم راجہ صاحب نے الگ سے یہ بات ضرور کی کہ مجھے ان کے الفاظ جو انہوں نے سہولت کاری کا لفظ استعمال کیا وہ بڑا غلط لفظ تھا، لہجہ میرا مختلف ضرور ہو سکتا تھا لیکن سہولت کاری کا لفظ استعمال نہیں ہونا چاہیے تھا، وغیرہ وغیرہ۔ تو آپ نے ٹھیک ہے، آپ کا رائٹ ہے، آپ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی سہولت کاری سے لگتا یہ کہ جی بدنیتی تھی پارٹی کی اور جان بوجھ کر پارٹی نے گورنمنٹ کے ساتھ مل کر عمران خان کو رکھا ہوا ہے قید تنہائی میں، تو اس ٹائپ کا ایک تاثر جاتا ہے۔ اور اگر کوئی ڈیفینیٹلی لائلٹی کے ساتھ لگا ہوا ہو اس چیز کی خواہش میں، کوشش میں کہ عمران خان صاحب کے لیے کوئی صورتحال بہتر ہو، اور پھر اس کی نیت پہ کوئی شک کرے تو اس کو بالکل برا لگ سکتا ہے۔ لیکن یہ کوئی عام بندہ نہیں تھا جو یہ کہہ رہا تھا، یہ وہ بندہ تھا جو آپ سے بھی زیادہ لائل اور آپ سے بھی زیادہ ایفرٹ کر رہا ہے عمران خان کے لیے، تو اس کو یہ کہنے کا حق ہے بہرحال کہ بھائی باقی لوگ کیوں نہیں آ رہے۔ سہیل آفریدی کا بھی آج ذکر کیا نورین خانم صاحبہ نے کہ ہمیں نہیں پتا کہ کیوں نہیں آ رہے۔ آج علیمہ خان صاحبہ نے پھر سے یہ بات کی کہ اگلے منگل کو 10,000 آ جائیں عہدیداران تنظیمی لوگ اڈیالہ کے باہر، سہیل آفریدی آ جائیں، آ کے یہاں بیٹھیں، دباؤ بنے گا، آٹومیٹکلی وہ لوگ سوچیں گے کہ جی عمران خان کا کیا کرنا ہے، ان کو شفٹ کرنا چاہیے اسپتال میں۔ لیکن اگر آپ اپنے گھروں میں سکون سے ٹھنڈے کمروں میں بیٹھے رہیں گے تو کسی کو کیا پڑی ہے کہ وہ یہ سوچے کہ ہاں بھائی اس بندے کو ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے۔ بہنیں تڑپ رہی ہیں، وہ بیچاری باہر آ کے بیٹھ جاتی ہیں، کارکن کوئی آتا نہیں۔ عالیہ حمزہ صاحبہ تھیں تو ہمیں یہ ڈفرینس نظر آتا تھا، عالیہ حمزہ کے ہوتے ہوئے ہر منگل کو اچھی خاصی تعداد میں کارکن جو تھے وہ وہاں پہنچ رہے تھے، انہوں نے ڈیوٹیز لگائی ہوتی تھی، کبھی نارتھ ریجن پنجاب کا، کبھی سینٹرل پنجاب سے آئیں گے، کبھی ساؤتھ سے آئیں گے، لیکن انہوں نے آلٹرنیٹ منگل کے اوپر جو ہے وہ لگائی ہوتی تھی ڈیوٹی، اور لوگ پہنچ جاتے تھے، پھر بھی اچھی خاصی تعداد ہوتی تھی۔ اب جب سے وہ بیچاری خود اریسٹ ہو گئی ہیں تو اس کے بعد سے آنورڈز وہ بھی سلسلہ اب تقریباً ختم ہی دکھائی دے رہا ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ کس طرح کی پارٹی ہے کہ جس کو جگانا پڑتا ہے کبھی بہنوں کو یا کسی عہدیدار کو بیچارے کو پیچھے پیچھے بھاگنا پڑتا ہے، اٹینڈنس لگانی پڑتی ہے کہ بھئی پہنچو۔ مطلب یہ لوگ جو یہاں پر بیٹھے ہیں اسمبلیوں میں آ کے عمران خان صاحب کے نام پر ووٹ لے کر، اور آج نورین خانم صاحبہ نے بڑی صحیح بات کی کہ بھائی آپ کو تو بغیر پیسے لگائے، بغیر کیمپین چلائے، بغیر کوئی ایفرٹ کیے اسمبلیوں میں پہنچا دیا گیا کیونکہ آپ کو صرف عمران خان کا نام مل گیا تھا ساتھ اپنے، اور آپ اتنا بھی نہیں کر سکتے کہ آپ اس کی جیل کی سہولیات کے لیے یا اس کی اسپتال منتقلی کے لیے یہاں پر آ کر اپنا اظہار یکجہتی کر سکیں۔ تو یہ اگر کوئی بات کرتا ہے تو اس میں کیا غلط بات ہے؟ اس پہ مائنڈ کرنے کے بجائے شرمندہ ہونے کی ضرورت ہے کہ آپ کو کہنا پڑ رہا ہے لوگوں کو، میڈیا کہہ رہا ہے آپ کو، بہنیں کہہ رہی ہیں، کارکن کہہ رہے ہیں، سوشل میڈیا کہہ رہا ہے، اور آپ اس کے اوپر بجائے اس کے کہ کسی کو آ کر جواب دیں کہ ہاں جی ہم کیوں نہیں جا پا رہے، آخر کیا ہماری مجبوری ہے، آپ الٹا مائنڈ کر کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ جی ہمیں کیوں کہا جا رہا ہے اور یہ کیوں ہم سے پوچھا جا رہا ہے۔ تو یہ پی ٹی آئی کی مجبوری ہے یا ان کی کوئی کوتاہی ہے، یہ ان کو آ کے ایکسپلین کرنا پڑے گا، ورنہ یہ جو ان کے لیے پوزیشن بنتی جا رہی ہے، مجھے نہیں لگتا کہ سہیل آفریدی کا مستقبل کوئی گنڈا پور سے بہت مختلف ہو جائے گا۔ وقت بہت کم رہ گیا ان کے پاس، لوگوں نے عمران خان صاحب نے جب انہیں نامزد کیا، لوگوں نے انہیں ہاتھوں ہاتھ لیا، ان کو سر آنکھوں پہ بٹھایا،
उनको इतनी पजीराई मिली, इतना मोहब्बत, इतना कारकुनों का जोश जज्बा, हर चीज़ मिली। अब उनकी वापसी के लौटाने का टाइम है। आप ये नहीं कर सकते कि अब आप जो है वो एक साइड पे होके बैठ जाएं। आप कम से कम आएँ, आके आप बैठें, पता लगे कि आपके अंदर अभी भी वही जज्बा बाकी है कि हमने इमरान खान से मिलना है। इमरान खान आपके लिए उतनी ही अहमियत का हामिल है, बजाय इसके कि आप खामोशी इख्तियार करके अपने उमूर निपटाने लग जाएं। ज़रूर निपटाएं, वो आपका काम है, लेकिन आपका ये भी काम है कि आप उनकी बहनों की भी दाद रसी करें, और इस चीज़ के लिए, जिस चीज़ के लिए आपको वोट मिला है, उसका एहतसाब तो आपसे कारकुन लेंगे ना, उसका आपसे सवाल तो पूछेंगे। तो ये इस वक्त की जी सूरत हाल है। उधर लाहौर हाई कोर्ट ने अपील तो सुन ली जो 9 मई के दीगर असीरान हैं, लेकिन अब वहाँ पे भी वही आयरनी और वही बेहिसी आपको नज़र आती है। यानी अफसाल पाहड़ साहब, जिन्होंने शहबाज शरीफ की मुखालिफ इलेक्शन लड़ा था, उनकी भी सज़ा 10 साल की थी, लेकिन उनको आज सज़ा मुअत्तल करके रिलीफ मिल गया है। दूसरी तरफ एजाज चौधरी साहब और महमूद रशीद साहब, जो कि एज में भी ज़्यादा हैं और बीमार भी हैं दोनों, और 3 साल से उनको ज़मानत तक नहीं मिली है। 3 साल से मुसलसल जेल में हैं। जब नहीं भी सज़ाएं सुनाई गई थी, ट्रायल चल रहा था, तब भी उनको ज़मानत नहीं दी गई, और उसके बाद ज़मानत तो क्या ही मिलती, उल्टा उनको 10-10 साल की सज़ाएं सुना दी गई। और उसके बाद मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर भी उनको ना तो अस्पताल शिफ्ट किया जाता है, और अगर किया भी जाए तो उनका तसल्ली बख्श इलाज करवाए बगैर वापस कोट लखपत ला दिया जाता है। और उसके बाद अब उनकी पहले तो अपीलें ही नहीं सुनी जा रही थी, और सुनी भी गई हैं, तो उन दोनों की सज़ा मुअत्तल नहीं की गई, उनकी दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई है। तो ये है इस निज़ाम का बहुत वाज़ेह जवाब उन तमाम PTI के लोगों को जो ये समझते हैं कि अगर वो खामोश रहेंगे, अच्छे बच्चे बन के रहेंगे, तो कोई सहूलतें मिल जाएंगी, कोई रियायत हो जाएगी, कोई नरमी हो जाएगी। तो आपके अच्छे बच्चे बनने से सिर्फ ये हो रहा है जनाब कि मुलाकातें बंद हैं, अस्पतालों में नहीं भेजा जा रहा, दवाइयाँ बंद हैं, आपके जो लीडर इधर बाकी भी कोट लखपत जेल में बैठे हैं, वो अस्पताल जाने से भी बैठे हुए हैं, उनकी सज़ाएं मुअत्तल नहीं हो रही, उनको ज़मानतें नहीं मिल रही। जो वो ख़वातीन पकड़ी गई हैं उनको अस्पतालों में अदालतों में पेश नहीं किया जा रहा। तो ये आपका जो मफामत का वो है ना, नया जो आप लेके बैठे हुए हैं बयानियाँ या चूरन, जो भी आप कह लें, उसके नतीजे में ये आपको मिल रहा है। तो क्या कह सकते हैं जी। अब हमने तो राब्ता किया कि चलें उनसे उनका मौक़िफ़ लेते हैं, वो अपना मौक़िफ़ देने के लिए भी तैयार नहीं। हालांकि वैसे वो हर प्रोग्राम्स में नज़र आ रहे होते हैं, जिनको कोई देखता भी नहीं है, उन प्रोग्राम्स में भी बैठे होते हैं, लेकिन जहां उन्हें पता है कि जेन्युइन सवाल होंगे, वहाँ पे ज़रा फिर वो भी हुकूमती लोगों की तरह इधर उधर जो है वो कन्नी कतरा रहे होते हैं। एनीवेज जी, हमारा प्लेटफॉर्म हाजिर है, जो अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना चाहे सौ बिस्मिल्लाह। और साथ ही साथ ये भी आपको बता दें कि जनाब जजेस की ट्रांसफ़र मुकम्मल हो चुकी है। जजेस ट्रांसफ़र के लिए जुडिशल कमीशन के जो इजलास हुए, उसमें से एज़ एक्सपेक्टेड जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब, जो कि सीनियर मोस्ट जज थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उनको लाहौर हाई कोर्ट ट्रांसफ़र कर दिया गया है। तो यहाँ पे वो सीनियर मोस्ट थे, वहाँ जाके वो 12वें नंबर के जज होंगे सीनियरिटी में। इसी तरह समन रिफत साहिबा, जो कि यहाँ पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे सीनियर जज थी, उनको भी सिंध हाई कोर्ट में भेज दिया गया। वो भी बेचारी काफ़ी वहाँ जाके सीनियरिटी पे सफ़र कर रही हैं। और बाबर सत्तार साहब को तो बाकायदा पेशावर हाई कोर्ट में ट्रांसफ़र कर दिया गया है। और ये याद रहे कि जो कोई सिंध हाई कोर्ट गया है, या कोई पेशावर हाई कोर्ट गया है, या कोई लाहौर हाई कोर्ट गया है, तो ये मत समझें कि वो पेशावर में होगा, वो कराची में होगा, वो लाहौर में होगा। आगे वो भी उनके चीफ जस्टिस साहिबान की अपनी अपनी सवाबदीद है कि वो उनके ट्रांसफ़र्स कहीं पे भी किसी भी शहर की डिविजनल रजिस्ट्री ब्रांच और ये वो दीगर जो इनकी ब्रांचेज़ होती हैं उनमें कर सकते हैं। तो ये भी हो सकता है कि कुछ लोगों को कहीं बहुत दूर दराज गोठ में भेज दिया जाए। जस्टिस बाबर सत्तार के बारे में तो कुछ लोग क्लेम कर रहे हैं कि उनको बन्नू में कहीं भेज दिया जाएगा, कोई कुछ क्लेम कर रहा है, कोई कुछ। तो बहरहाल उनको जहाँ पे भी भेजें आप इन कोर्ट्स में, बात यह है कि हीरा तो हीरा ही होता है, उसकी चमक तो वही रहती है, वो वैसे ही चमकता दमकता है। उन्होंने पहले ही माइंड बनाया हुआ था कि उनके साथ यही होगा, तो वो कोई इससे एकदम शॉक्ड नहीं है, बल्कि वो तो अपने रोज़ ही सामान पैक करके बैठे होते थे कि किसी भी दिन उनकी तरफ से कुछ भी किया जा सकता है। लेकिन जो लोग ये ख्वाहिश रखते थे कि ये जजेस दबाव में आकर इस्तीफ़े देकर निज़ाम से अलग हो जाएंगे,
ان کو پھر بھی انہوں نے شکست دے دی ہے، کیونکہ انہوں نے واضح طور پر، یہ ہمارے پاس خبریں آ رہی ہیں کہ انہوں نے واضح طور پر یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ بھلے انہیں کہیں پر بھی آپ شفٹ کر دیں، وہ اپنا کام اسی طرح ایمانداری سے کرتے رہیں گے، وہ اسی طرح آئین اور قانون کی حکمرانی کے لیے لڑتے رہیں گے، آپ کی جان نہیں چھوڑیں گے، وہ اپنا کام کہیں پہ بھی آپ انہیں بھیج دیں وہ کریں گے، وہ اسی طرح چمکتے دمکتے رہیں گے۔ منہ کالا آپ کا ہوا ہے، ان کا نہیں ہوا، ان کو تو قوم سلام پیش کرتی ہے، وہ کہیں پہ بھی کام کریں گے، جہاں وہ جائیں گے لوگ وہاں پہ خوش ہوں گے کہ شکر ہے یہاں پہ آزاد جج آ گئے ہیں۔ تو اس لیے میں سمجھتی ہوں کہ اپنی طرف سے تو انہوں نے ایک شرانگیز کام کیا ہے نا، برائی کی ہے کسی کے ساتھ، اس کو تنگ کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن اس میں سے شاید جہاں وہ جا رہے ہیں کتنے لوگوں کے لیے خیر کا باعث بنیں گے، اور اچھا کام کرنے والا ایماندار آدمی اس کو اللہ تعالیٰ جزا دیتا ہے، اور وہ جزا کسی بھی طرح ہو سکتی ہے۔ یہ جو عزت ملتی ہے یہ سب سے بڑی جزا ہے جو اللہ کی طرف سے ملتی ہے جب آپ حق اور سچ کے راستے پہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو بھائی ان جج صاحبان کو ہمارا تو سلام ہے، آپ کی سینیورٹی متاثر ہوئی ہے، شاید آپ میں سے کوئی چیف جسٹس نہ بن سکے جو کہ اس کا رائٹ ہوتا، ادروائز اگر نارمل روٹین سے چیزیں چل رہی ہوتی، لیکن اگین عہدے حاصل کر لینا تو باعث عزت و صد افتخار نہیں ہوتا نا، کہ جی آپ چیف جسٹس بن گئے تو اب آپ بڑا کوئی چیف جسٹس تو یہاں پہ سرفراز ڈوگر صاحب بھی بنے ہوئے ہیں، یحییٰ آفریدی صاحب بھی بنے ہوئے ہیں، امین الدین صاحب بھی بنے ہوئے ہیں، لیکن آج آپ کہاں ہیں اور وہ کہاں ہیں؟ تو اس لیے یہ کوئی قربانی نہیں ہے کہ آپ چیف جسٹس نہیں بنے تو یہ بڑی کوئی قربانی ہو گئی، بڑا کچھ آپ سے چھین لیا گیا۔ یہ اس نظام کے لیے، اس ملک کے لیے، اس ملک کے اداروں کے لیے، ان کے لیے نقصان کا باعث ہے کہ جو قابل لوگ ہیں ان کا راستہ روک کر کس طریقے سے کمپرومائزڈ اور بہت سے نااہل لوگوں کو اوپر لایا گیا ہے۔ تو یہ جنہوں نے کیا ہے اور جس طرح سے کیا ہے وہ بڑا آپ کہہ لیں کہ آبویس ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اس لیے میں تو ان ججز کو سلام پیش کرتی ہوں، اور باقی مجھے تو ابھی بھی ان سے بہت امید ہے۔ میں تو یہ کہتی ہوں کہ ان جیسے ججز نے، یا چند ایک جیسے ہمارے صحافی ہیں جنہوں نے ابھی تک اپنا علم جو ہے وہ بلند رکھا ہوا ہے، ان لوگوں کی وجہ سے تو ہم لوگ جو ہیں وہ کم از کم یہ سوچتے ہیں کہ یار بالکل اندھیرا نہیں ہے۔ آپ سوچئے کہ اگر یہ بھی نہ ہوتے تو ہم کیا سوچ ہوتے ہیں، یار مطلب ایک بھی بندہ نہیں تھا ایسا جو کھڑا ہوتا، ایک بھی بندہ ایسا نہیں تھا جو انکار کرنے کی جرت کرتا۔ تو ہمیں کم از کم اتنا حوصلہ تو ہے کہ یار تھے کچھ لوگ جو کھڑے ہوئے تھے۔ تو اس طرح کے لوگ چاہے ایک ہوں یا 100 ہوں وہ بھاری ہوتے ہیں، ہزاروں پہ بھی بھاری ہوتے ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔